बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा मौजू है अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब से इतना बोग़्ज़ क्यों। अजब सवाल है। किसी शख्स की कोई एक सिफत बुलंद पाया हो तो लोग उसकी तारीफ़ करते हैं, लेकिन जब जनाब अमीरुल मोमिनीन के औसाफ़ को देखिए, फ़ज़ाइल को देखिए, कमालात को देखिए तो ज़माना भरा पड़ा है। लेकिन एक बहुत बड़ी तादाद जनाब अमीरुल मोमिनीन से बोग़्ज़ रखने वाली है। अली अलैहिस्सलाम से इतना बोग़्ज़ क्यों, इस सवाल का जवाब हम पेश करेंगे। नाजुल बलागा हमारा मौजू है। नाजुल बलागा के मुताले से मैंने जो चीज़ें अख्ज़ की हैं वो चार मुहिम पॉइंट हैं, मेन पॉइंट ये चार हैं। पहला ये कि जनाब अमीरुल मोमिनीन जिस चीज़ को बार बार बयान करते हैं, ज़िक्र करते हैं, फ़ख्र करते हैं, वो है पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क़ुर्ब। तो एक दुश्मनी की वजह पैगम्बर अकरम से ये क़ुर्ब या पैगम्बर अकरम का जनाब अमीर अलैहिस्सलाम को प्यार, मैं इसको कुरान मजीद के हवाले से यूँ देखता हूँ जैसे भाई ही थे जनाब यूसुफ़ के, लेकिन चूँकि जनाब यूसुफ़ जनाब याकूब के करीब थे, साहिब इज़्ज़त थे, यानी वो जो दूसरे भाइयों का मकाम था वो जनाब यूसुफ़ उससे बढ़ के थे। ये हसद सबब बना। इसको आप यूँ कहिए अली के कमालात से हसद, जनाब अमीर अलैहिस्सलाम से बोग़्ज़ की एक वजह। जनाब अमीर अलैहिस्सलाम पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने रिश्ते को जब बयान करते हैं, मसलन खुतबा नंबर 190 में आप देखिए, जनाब अमीर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मेरा मकाम और मेरी मंजिलत पैगम्बर अकरम के पास साथ क्या थी आप जानते हो। और फिर सारा तज़किरा किया, मैं बच्चा ही था कि मैंने पैगम्बर अकरम के गोद में पैगम्बर अकरम ने मुझे ले लिया और वहाँ मैं पला बढ़ा, और हम उस तफसील में नहीं जाते। एक वजह बस इतना कि ये हसद। और दर पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आप गदीर के हदीस को उसको देखिए। हारिस ने जब ये कहा था कि ये आपकी तरफ से है या अल्लाह की तरफ से है, अगर आपकी तरफ से है तो हमने आपकी सारी बातें मानी और अब हम ये माने कि अली हमारे बाद वली होंगे। तो ये एक पहलू है कि हसद, इससे ज़्यादा तफसील में नहीं जा सकते। क़ुर्ब पैगम्बर सबब बना अली अलैहिस्सलाम के दुश्मनी का, बोग़्ज़ का। दूसरी जो चीज़ मैं समझा हूँ ये कि जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने इस्लाम का और इज़्ज़त पैगम्बर का वो दिफ़ा किया जो किसी और ने नहीं किया। अब हमेशा दुश्मनी होती है, किसी को कुछ चुराना हो, किसी को कुछ सी जगह पे डाका डालना हो तो उसको दुश्मनी होती है उस मुहाफ़िज़ से। तो यूँ कहो कि जनाब अमीरुल मोमिनीन के साथ बोग़्ज़ और दुश्मनी की दूसरी वजह हिफाजत दीन और हिफाजत मुस्तफ़ा है। और इस पे भी नहजुल बलागा में जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने बार बार फ़ख्र किया। इसी खुतबा नंबर 190 में जनाब अमीर अलैहिस्सलाम फरमाते मैं बच्चा ही था कि अरबों की गर्दनें मैंने तोड़ दी और अरबों के सीनों को मैंने ज़मीन से जोड़ दिया। और फिर बदर का वाक़या आता है तो जनाब अमीर अलैहिस्सलाम उससे बार बार फ़ख्र के तौर पर और अपनी शुजाअत के नमूने के तौर पर पेश करते हैं, अना क़ातिलु जद्दिक व ख़ालिक व अख़ीक बदरन। तो अब जिसके भाई, जिसका नाना, जिसके मामू जनाब अमीर अलैहिस्सलाम के हाथों कातिल हुए हो तो क्या वो जनाब अमीर अलैहिस्सलाम से हज़ार चाहत हो, लेकिन क्या उसके दिल से दुश्मनी निकल सकेगी? या मसलन आप बदर से हट के बाकी जंगें देखें, और मैं कभी कभी इन जंगों को देखता हूँ, जंगे खंदक को देखिए तो वो दुश्मन का एक ही सिपाही और अली अलैहिस्सलाम की एक ही ज़रब और जंग फतह हो जाती है। अब दुश्मनी उनको किससे थी? जिसने जंग फतह की। खैबर को देखिए, उनको दुश्मनी किससे होनी चाहिए? जिसने खैबर फतह किया। तो दूसरी चीज़ यह है कि अली अमीरुल मोमिनीन ने पैगम्बर अकरम का दिफ़ा किया, और उस दिफ़ा की वजह से पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो दुश्मन रखते हैं वो पहले दुश्मनी अली इब्न अबी तालिब से रखते हैं। या इसको लफ्ज़ बदल दूँ कि जिनको अली से दुश्मनी है हकीकत में उनको नबी से दुश्मनी है, लेकिन इजहार जो है वो मुहाफ़िज़ की दुश्मनी का करते हैं। ये दूसरी चीज़ है। तीसरी चीज़ जो मैं समझा वो ये है कि जनाब अमीर अलैहिस्सलाम की अदालत। जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने किसी को गवर्नरी नहीं दी। अब नाम लेना मुनासिब नहीं है। कोई शाम की गवर्नरी पे काबिज़ था, कोई बसरा की गवर्नरी का उम्मीदवार था,
کوئی کوفہ کی گورنری چاہتا تھا، اور کوفہ کی گورنری مثلا ابو موسیٰ اشعری کو جناب امیر علیہ السلام نے دی، اور انہوں نے اپنی منمانیاں شروع کر دیں. تو جناب امیر علیہ السلام کی عدالت کا تقاضا یہ تھا کہ اپنی حکومت بچانے کے بجائے دین الہی اور اس حق کو بچائیں. بہت سارے مشورے ہیں. مثلا جناب امیر علیہ السلام کی پہلے جن افراد نے بیعت کی وہ ہی جناب امیر علیہ السلام کے ساتھ جمل میں دشمنی پہ اترے. کیا وجہ کیا تھی؟ ان کے امید تھی کہ ہم کوئی عہدہ لیں گے. جناب امیر علیہ السلام ان عہدوں کو یوں بانٹ نہیں رہے تھے. یہ حکومت ہمارے مشورے سے چلی. یہ بھی لفظ ہے نہج البلاغہ کہ جناب امیر علیہ السلام فرماتے ہیں مجھے جہاں ضرورت پڑی وہاں آپ کا مشورہ ہوگا. مشیر کیوں نہیں بنایا گیا یعنی. اور دوسرا، جناب امیر علیہ السلام نے اپنے بھائی کو جناب عقیل کو ایک خط لکھا. جناب امیر علیہ السلام کے بھائی نے جناب امام کو خط لکھا کہ دیکھیے آپ کے خلاف بہت کچھ ہو رہا ہے، اور آپ کچھ اگر ان لوگوں کو گنجائش دیں تو شاید یہ آپ کی طرف متوجہ ہو جائیں. یہ نہج البلاغہ کا خط نمبر 36 ہے. تو جناب امیر علیہ السلام نے ان کے جواب میں ایک تفصیلی خط لکھا ہے جس کے ایک دو جملے. ایک تو یہ ہے کہ جناب امیر علیہ السلام اس رشتے کو جو پیغمبر اکرم سے ہم نے عرض کیا اس کا تذکرہ یہاں بھی کرتے ہیں خط 36 میں، اور بڑے درد بھرے الفاظ. فَجَزَتْ قُرَيْشًا عَنِّي الْجَوَازِ فَقَدْ قَطَعُوا رَحِمِي وَصَلَبُونِي سُلْطَانَ ابْنَ عَمِّي، کہ خدا کرے ان کی کرنی ان کے سامنے آئے. قریش نے انہوں نے اپنے رشتے کا کوئی لحاظ نہ کیا اور میرے ماں جائے کی حکومت مجھ سے چھین لی. تو یہ اس پھر آگے امام فرماتے ہیں اور جو تم نے جنگ کے بارے میں میری رائے دریافت کی تو میری آخری دم تک رائے یہی رہے گی کہ جن لوگوں نے جنگ کے جائز قرار دیا ہے ان سے جنگ کرنا چاہیے. یہ جملہ آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ عدالت علی تھی کہ جناب امیر علیہ السلام فرماتے ہیں اپنے گرد لوگوں کا جم گھٹا دیکھ کر میری ہمت نہیں بڑھتی اور نہ ان کے چھٹ جانے سے مجھے گھبراہٹ ہوتی ہے. علی کو کثرت نہیں چاہیے، علی کو عدالت چاہیے. اور آخری چیز جو عرض کرنا چاہتا ہوں وہ جناب پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فیصلہ ہے جو جناب امیر علیہ السلام نے نہج البلاغہ میں بیان کیا. دشمنی کی چوتھی وجہ یعنی نفاق ہے. جس کے دل میں منافقت ہے اس دل میں محبت علی نہیں آ سکتی، بغض علی ہی ہوگا. تو ایک ہے قرب جناب پیغمبر جس کی وجہ سے حسد کی بنا پر دوسرے بھی قریبی بھی ہوں تو وہ دشمنی اور بغض رکھتے ہیں. عدالت علی کے یوں تقسیم نہیں کرتے عہدے جیسے حکمران تقسیم کرتے ہیں اور لوگوں کو اپنے ساتھ ملاتے ہیں. اور حفاظت نبی اور حفاظت دین. اور چوتھی وجہ جناب امیر علیہ السلام نے نہج البلاغہ حکمت 45 میں ارشاد فرمایا کہ اگر میں مومن کی ناک پر تلوار لگاؤں کہ وہ مجھ سے دشمنی رکھے جب بھی وہ مجھ سے دشمنی نہ کرے گا، اور اگر تمام متاع دنیا کافر کے آگے ڈھیر کر دوں کہ وہ مجھے دوست رکھے تو بھی وہ مجھے دوست نہیں رکھے گا. فیصلہ علی نے خود کر دیا کہ دشمنی مجھ سے کی اس وجہ سے، اس لیے کہ یہ وہ فیصلہ ہے جو پیغمبر امی کی زبان سے ہو گیا ہے کہ آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے علی کوئی مومن تم سے دشمنی نہ کرے گا ولا یحبک منافق، اور کوئی منافق تم سے محبت نہ کرے گا. تو یہ ہیں 4 وجوہ علی علیہ السلام سے بغض کی. دعا ہے پروردگار ہمیں اس بغض علی سے محفوظ رکھے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.